वेलकम बैक। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशियात अता तारर ने इंकशाफ किया, भारत ने एजाज मल्ला नामी पाकिस्तानी मछेरे को गिरफ्तार करके अपने खुफिया मंसूबे के तहत पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश की। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने एक बड़ी कामयाबी हासिल की। एजाज मल्ला समुद्र में माहीगीरी करता था, ताहम भारतीय कोस्ट गार्ड ने उसे गिरफ्तार किया और बाद भारतीय खुफिया इदारों ने उसे दबाव और लालच देकर पाकिस्तान के खिलाफ काम पर मजबूर किया। एजाज मल्ला को भारतीय एजेंसियों ने टास्क दिया कि वो पाकिस्तान से आर्मी, नेवी और सिंध रेंजर की वर्दियां खरीदे। जब एजाज मल्ला ने ये वर्दियां खरीदने की कोशिश की तो पाकिस्तानी इदारों ने उसे गिरफ्तार कर लिया। भारत पाकिस्तान की मार के हक में फतह को हजम नहीं कर पा रहा और इसी खफत को मिटाने के लिए मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन मुहिम शुरू कर रखी है। To Pakistan on a task to procure certain things for the Indian Intelligence Agency, which included uniforms of Pakistan Navy, uniforms of Pakistan Army, and uniforms of Sindh Rangers for the Indian Intelligence Agency, which included the Indian state is going to malign Pakistan because they are not able to digest the successes of Pakistan, be it the success in Marka-e-Haq, the 4-day war, and it was a big failure of the Indian state, of the Indian armed forces, and a humiliating defeat, and was sent to Pakistan. वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी कहते हैं, भारतीय कोस्ट गार्ड ने पाकिस्तानी मछेरे एजाज मल्ला को गिरफ्तार करके अपने मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल किया। इससे कबल भारत कभी पहलगाम हादसे में नाकामी के बाद तो कभी क्रिकेट मैचेस में शिकस्त के बाद अपनी खिफत मिटाने की कोशिश करता रहा। पाकिस्तानी वर्दियां, सिगरेट और सिम खरीदने जैसे इक़दामात के पीछे भारत का मकसद वाज़ेह है। पाकिस्तान के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा तैयार करना, ये वही भारत है जो दावा करता रहा कि काबुल के एक होटल का 5वां फ्लोर ISI के पास है, जबकि हमने दुनिया को दिखाया उस होटल के सिर्फ 2 फ्लोर हैं। कभी आप क्रिकेट में हाथ नहीं मिलाते, कभी वहाँ से ट्रॉफी लेकर अपनी वो खिफत जो आपको हुई है उस जंग में वो मिटाने की कोशिश करते हैं। ये प्रोपेगेंडा ऑपरेशन जो है ये भी बुरी तरह एक्सपोज हुआ है। एक मल्ला जो कि फिशरमैन है, उसको सितंबर के महीने में इंडियन जो कोस्टल गार्ड है उसने गिरफ्तार किया। उसके बाद ये वर्दियां, उस पे नाम भी उस तरह के जिसमें पता चले कि मुसलमान हैं, और उसी तरह के टैग्स जो हैं वो कहा गया कि वो उन पर होने चाहिए। एक दफ़ा इल्ज़ाम लगाया जी कि काबुल का जो सरीना है उसका 5th फ्लोर जो है वो ISI ने पूरा लिया हुआ है। हमने उसकी तस्वीर निकाल के तो दिखाई कि उस सरीना के भारत की पाकिस्तान के खिलाफ एक और दहशतगर्द कार्रवाई बेनकाब जासूसी करने वाले मल्लाह गिरफ्तार। फोर्सेस की वर्दियां भी बरामद। गिरफ्तार एजाज मल्ला ने अपने एतराफी वीडियो बयान में बताया, भारतीय एजेंसी ने मुझे फौज की वर्दियां, मोबाइल सिम्स और फोन बिल वगैरह लाने की हिदायत दी। इसके अलावा 50 और 100 रुपए के करेंसी नोट लाने का कहा गया। मैंने सारा सामान इकट्ठा किया, जिसकी एक तस्वीर भारतीय एजेंसी के अफसर अशोक कुमार को भेज दी और फिर अक्टूबर के महीने में दरिया की तरफ निकल गया, लेकिन मुझे रास्ते में ही पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों ने पकड़ लिया। रेंजर्स की वर्दी है, नेवी का और आर्मी का वर्दी है। हमारे को 3 सुमें चाहिए, रोंग की 3 चाहिए। जो मोबाइल का दुकान है, दुकान का जो बिल होता है वो 3 बिल चाहिए हमारे। सिगरेट पाकिस्तानी और माचिस के डब्बे और लाइटर उसके साथ। पुराने नोट जो 100 और 50 वाले पुराने नोट है वो लेके आने। उसके बाद उसने मुझे रिहा कराया। रिहा कराने के बाद हम जब पाकिस्तान आए तो हमने आके वो चीज़ें इकट्ठे किया। अशोक कुमार, उसको मैंने एक तस्वीर निकाल के भेज दी। सामान लेके मैं अक्टूबर के महीने में निकल गए, दरिया के तरफ रुख किया तो मुझे पाकिस्तानी सिक्योरिटी और उसके साथ कुछ और लोग थे जिसने मुझे पकड़ लिया। इस्लामाबाद में गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान शहरियों की वापसी का मामला। हाजी कैंप में मौजूद 470 गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरी तुरखम रवाना हो गए। अफगान शहरियों को कानूनी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद तुरखम बॉर्डर रवाना किया गया। तुरखम बॉर्डर पर कानूनी तकाज़े मुकम्मल करने के बाद अफगान शहरियों को अफगानिस्तान रवाना किया जाएगा। हाजी कैंप से फरार होने वाले 2 अफगान बाशिंदों को भी गिरफ्तार किया गया। आपको बताते चले, गैर कानूनी तौर पर इस्लामाबाद में रहने वाले अफगान बाशिंदों को हाजी कैंप से जो है वो तुरखम बॉर्डर मुंतकिल किया जा रहा है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद ज़मान मुगल तफसीलन बताएंगे। ज़मान बताएगा, अब तक कितने गैर कानूनी अफगान बाशिंदों को तुरखम बॉर्डर ले जाया गया है? जी बिल्कुल, इस्लामाबाद और उसके मज़ाफ़ात में मजबूरी तौर पर 470 जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानी है उनका
जो तस्दीकी अमल है उसको मुकम्मल किया गया। उन्हें हाजी कैंप में ठहराया गया था और वहाँ पे ही उनके तस्दीकी अमल को मुकम्मल किया गया और उसके बाद आज उन्हें तुरखम बॉर्डर रवाना किया गया है। और हुकाम का ये कहना है कि उन्हें हैवी सिक्योरिटी में जो है तुरखम बॉर्डर को रवाना किया गया और वहाँ पे उनके दस्तावेजात की एक बार दोबारा जांच पड़ताल करके तो अफगान हुकाम के हवाले किया जाएगा। दूसरी जानब दो जो गैर कानूनी मुकीम अफगान महाजर थे वो कैंप से फरार होने में कामयाब हो गए थे और जिन्हें 6 घंटे के मुख्तलिफ छापों के बाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और गिरफ्तार करने के बाद उन्हें भी उसी जो काफिला था उसके साथ उन्हें रवाना किया गया है और उन्हें भी तुरखम बॉर्डर के जरिए ही अफगानिस्तान भेजा जाएगा। जी सही, बहुत शुक्रिया। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जमान मुगल आगाह कर रहे थे। 1 नवंबर 1947 को गिलगित बल्तिस्तान के खैयूर अवाम ने अजीम कुर्बानियां देकर आज़ादी हासिल की। जंग आज़ादी में कुर्बानी देने वाले शोहदा को सलाम पेश करता हूँ। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान के यौम आज़ादी के मौके पर तकरीब से खिताब। कहा, 1947 में आपने जहाद करके पाकिस्तान में इल्हाक किया। यहाँ के लोगों की बहादुरी को कभी भी नहीं भूल सकते। भारत में मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील किया जा रहा है। 7 दहाइयों से गिलगित बल्तिस्तान के अवाम पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े हैं। सीपैक से खत्ते में तरक्की की नई राहें खुलेंगी। आपने 1947 में अपने हाथ से जहाद करके पाकिस्तान को साथ मिलने का इख्लाक किया। जंग में 1700 आपके जवान शहीद हुए और 30,000 जख्मी। मैं उन सबको सलाम पेश करता हूँ। इंडिया में जहाँ मुस्लिम मेजॉरिटी है वहाँ उनको माइनॉरिटी बनाना चाह रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार 6 नवंबर को होने वाले पाक अफ़गान मुज़ाकरात से पहले तुर्किया के दौरे पर रवाना हो गए। ज़राए के मुताबिक इसहाक़ डार तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फैदान की दावत पर आधा हफ्ते के अवाइल में अनकरा पहुँचेंगे। तुर्की में क़याम के दौरान वो गज़ा की सूरत-ए-हाल पर होने वाले 8 वज़ीर ख़ारजा का अहम इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। ये इजलास अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के साइड लाइन पर होने वाले सिफारती राब्तों के फॉलो अप के तौर पर मुनक़िद किया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक पाक अफ़गान डायलॉग से कबल इस्लामाबाद की सिफारती सरगर्मियों में तेज़ी आ गई और खत्ते में पाकिस्तान एक फ़ाल सिफारती किरदार अदा कर रहा है। वज़ारत ख़ारजा ने मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तानी सिफारती मिशंस और आला उहदों पर बड़े पैमाने पर तकर्रियाँ और तबादले किए हैं। ज़राए के मुताबिक ये तब्दीलियाँ वज़ारत ख़ारजा के ऑपरेशनल तसलसल और सिफारती हिकमत अमली के तहत की गई। अरब अमारात के लिए पाकिस्तानी सफ़ीर शफ़क़त अली ख़ान अबू धाबी पहुँच गए। रूस के नए सफ़ीर फैसल तिरमज़ी ने मॉस्को में अपना चार्ज संभाल लिया, जबकि रूस में साबिक सफ़ीर खालिद खान जमाली को एडिशनल फॉरेन सेक्रेटरी एडमन के तौर पर तैनात किया गया। जाहिद हुसैन को डायरेक्टर जनरल मिडल ईस्ट तैनात किया गया। किर्गिस्तान के लिए सफ़ीर अल्तमश वज़ीर खान की जगह नए सफ़ीर मुकर्रर किए गए। किर्गिस्तान में साबिक सफ़ीर हसन ज़ैख़म को डायरेक्टर जनरल सेंट्रल एशिया के ओहदे पर तैनात किया गया। बिलाल चौधरी को डायरेक्टर जनरल जनूबी एशिया के तौर पर तैनात किया गया। रोमानिया के लिए नामज़द सफ़ीर इलियास निज़ामी की जगह नए सफ़ीर मुकर्रर किए गए हैं। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली खान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। एक अस्पताल का इजाफा नहीं कर सके, कोई एक सड़क नहीं बन सकी, कोई एक यूनिवर्सिटी नहीं बन सकी, कोई एक कॉलेज नहीं बन सका। और वो कबाइली अजला जिसकी नुमाइंदगी सुहेल अफरीदी साहब कहते हैं कि मैं कबाइल का बेटा हूं, तो मैं उन्हीं से सवाल करता हूं कि गुज़श्ता 13 साल के इश्क इमरानी हुकूमत में अगर वहां पर किसी ने कोई कॉलेज या स्कूल बनाया है तो जरा उसका तस्करा ही कर लेते हैं। नहीं है, एक BHU तक नहीं बनाया गया। तो क्या हम ये कहें कि ये इश्क इमरान है कि आप रियासत पर चढ़ेंगे, दौड़ेंगे? आपने तो काबीना बनानी थी, बड़ी ठान के रखी हुई थी कि मैं इमरान खान से मिलूंगा तो काबीना बनाऊंगा। हालांकि आपको ये नहीं पता, या आपके इर्द गिर्द जो 2-4 बैरिस्टर हर वक्त घूमते फिरते हैं, इन्हीं से ज़रा पूछ लें, ज़रा रहनुमाई ले लें। ये साकिब निसार की अदालत का फैसला था कि किसी कन्विक्टेड बंदे के मशवरे से कोई काबीना नहीं बनेगी, कोई कन्विक्टेड बंदा उसके मशवरे से हुकूमत की तश्कील नहीं होगी, कन्विक्टेड बंदे के पास पार्टी का ओहदा नहीं होगा, हुकूमत साजी में और पार्टी की पॉलिसी साजी में उसका कोई अमल दखल नहीं होगा। ये फैसला तो आपके अपने आपके बहुत प्यारे बड़े चहीते चीफ जस्टिस साहब साकिब निसार की अदालत का फैसला है। डोंट यू फॉरगेट कि आप भूल चुके हैं। आज हम आपकी यादाश्त ताज़ा कराते हैं। और वो दोस्त जो अक्सर सवाल करते थे
کہ عطا اللہ طارڑ صاحب نے پہلے دن کہہ دیا تھا کہ یہ جو سی ایم صاحب ہیں نئے سہیل افریدی صاحب تو یہ دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں. تو آج آپ کے سامنے ہے یہ ویڈیو، آپ کے سامنے ہے. اس کے ساتھ ایک اور بھی ہے. ہم انتظار میں تھے کہ امید ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب، حادثاتی وزیر اعلیٰ صاحب، عشق عمران میں مبتلا اور اس کے اسیر وزیر اعلیٰ صاحب، شاید اگر ان کو معلوم ہو جائے کہ ان کی ذمہ داریاں جو ریاستی ہیں وہ کچھ اور ہیں اور وہ خاموش کر جائیں گے، وہ ریاست اور ملک کے ساتھ اور دہشت گردی کے خلاف اور ترقی کے سفر پر وہ گام اٹھائیں گے تو ہم ان کا ساتھ دیں گے. لیکن روز بروز ان کے الزامات، ان کا طرز تکلم وہ بگڑتا اور زہر آلود ہوتا جا رہا ہے. تو بہتر ہے کہ آپ اپنے ارد گرد یہ جو 2-4 آپ کے بیرسٹر صاحبان ہیں ان سے ضرور معلومات لیں کہ اس ویڈیو میں آپ نے اس طرح کہا ہے. یہ ویڈیو ان کو دکھا دیں اور ساتھ میں 1-2 ویڈیوز اور بھی ہیں، وہ آج نہیں، وہ 1-8 دن بعد صحیح، 2-4 دن بعد صحیح، وہ بھی ریلیز کریں گے، آپ کو دکھائیں گے. اور یہ وہ مکروہ چہرہ ہے جو ہم قوم کو دکھانا چاہتے ہیں کہ اس کو یہ لوگ عشق عمران کہتے ہیں. عمران خان ہماری نوجوان نسل کو، ہمارے پاکستان کو، ہمارے خیبر پختونخوا کو اور پورے پاکستان کے نوجوانوں میں یہ زہر، یہ آلودگی وہ چھوڑ کر گئے ہیں. کانفیڈنٹ ہو کے بات کرنا، بولڈ ہو کے بات کرنا، بلنٹ ہو کے بات کرنا بھی اٹس ناٹ اے بیڈ ہیبٹ، اس کو ٹالریٹ کیا جا سکتا ہے. بٹ وین اٹ کمس ٹو دا sovereignty آف دا اسٹیٹ، sovereignty آف دا کنٹری پاکستان، it won't be tolerated. Mr. Sohail Afridi, I'm letting you know کہ یہ جو آپ کی ویڈیو ہیں یہ کانسیکوینشل ہے اور آپ اپنے وکلا سے ضرور مشورہ کر لیجئے کہ اس کے کانسیکوینسز کیا کیا ہو سکتے ہیں. میرے خیال میں اٹس بیٹر کہ سب سے پہلے بلا تفریق، بلا تاخیر. واپس آئیں گے ایک بریک. ویلکم بیک. وزیر اعظم شہباز شریف کے جاتی عمرہ لاہور آمد. شہباز شریف کی مسلم لیگ کے قائد نواز شریف سے ملاقات ہوئی. دونوں رہنماؤں کے درمیان ملکی سیاسی صورتحال پر بات چیت ہوئی. ملاقات کے دوران ملک کی داخلی خارجی سیکیورٹی صورتحال پر گفتگو ہوئی. اہم خبر دیں آپ کو وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ آمد، جہاں پہ ان کی نواز شریف سے ملاقات ہوئی. اس ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی موجود تھیں. وزیر اعظم کی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے سیاسی بات چیت کو سراہتا ہوں. سیاسی جماعتوں کے درمیان بات چیت کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. پنجاب اسمبلی کے اسپیکر ملک احمد خان کی میڈیا سے گفتگو. کہا کسی بھی دہشت گرد تنظیم سے بات نہیں کرنی چاہیے. بات تو ان سے ہوتی ہے جو بات چیت کو سمجھتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں. بھارت اور افغانستان کی دہشت گردی کے شواہد دنیا کے سامنے رکھے. بھارت بلوچستان میں پیسے دے کر لوگوں کو خرید کر پاکستان میں دہشت گردی کراتا ہے. بھارتی جاسوس کلبھوشن اور جہلم کے ریلوے اسٹیشن سے بھارتی جاسوس پکڑے جاتے ہیں. وزیر اعظم صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ انہوں نے اس بات چیت کے دروازے کو کھولا ہے. اس کو میں تو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. اور پاکستان کی جو انٹیلیجنس ہے اس کی بھی دنیا نے تعریف و تصنیف کی ہے. بلا شبہ ان کی بھی برتری ثابت ہوئی اور اس طرح سے ثابت ہوئی کہ جو ہم کلیم کر رہے تھے کہ یہاں پر بھارت دار اندازی کرتا ہے، پھر ہم یہ بھی کہہ رہے تھے کہ یہ ڈیفرنٹ انہوں نے یہاں پر اپنی پراکسیز رکھی ہوئی ہیں. خیبر پختونخوا میں قیام امن کمیشن تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین پر مشتمل جرگہ بلانے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ کا صوبے کے تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین کو ٹیلی فون. سہیل آفریدی کا مولانا فضل الرحمان، ایمل ولی خان، امیر مقام آفتاب شیرپا اور محمد علی شاہ باچا سے رابطہ. کہا اختلاف رائے جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہے مگر ہم سب کا مشترکہ ہدف ہے. تمام فریقین کو ساتھ لے کر پائیدار امن یقینی بنایا جائے. صوبائی اسمبلی کے ان ہاؤس کمیٹی کے تحت جرگہ بلانے کا فیصلہ کیا. اسپیکر اسمبلی کی جانب سے تمام قائدین کو باضابطہ مدعو کیا جائے گا. صوبے میں امن کے قیام پر کوئی دو راہ نہیں. امن و استحکام حکومت کی اولین ترجیح ہے. سہیل آفریدی کے اقدامات بتائیں گے وہ کتنے سنجیدہ ہیں. صوبے میں امن آئے گا تو خوشحالی آئے گی اور سیاح واپس آئیں گے. گورنر فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو. خیبر پختونخوا میں امن کی اشد ضرورت ہے. میرے پاس جو اختیارات ہیں وہ طریقے سے استعمال کرتا ہوں. کشمیر کے وزیر اعظم کا فیصلہ کشمیر سے ہی ہوگا. امن کی، خوشحالی کی اور ترقی کی تو ہم بالکل آئیں گے. صوبے میں امن آئے گا تو بزنس کمیونٹی آئے گی، امن آئے گا تو کاروبار آئے گا، امن آئے گا تو ٹورسٹ آئیں گے، امن آئے گا تو خوشحالی ہوگی. ابھی تو ہفتہ بھی نہیں ہوا، چند دن دیں
ان کے ایکٹس آپ کو بتائیں گے کہ وہ سنجیدہ ہیں یا غیر سنجیدہ ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا سابق وزیر اعلیٰ سندھ آفتاب شوبانی میرانی کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے سابق وزیر اعلیٰ سندھ آفتاب شوبان میرانی کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ صدر زرداری نے کہا آفتاب شوبان میرانی شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے قریبی رفقا میں تھے۔ انہوں نے آفتاب شیبانی ایک سینئر پارلیمنٹیرین اور پاکستان پیپلز پارٹی کے مخلص اور وفادار رہنما تھے جنہوں نے جمہوریت، وفاق پاکستان اور عوامی خدمت کے لیے گراں قدر خدمات سر انجام دی۔ صدر مملکت مرحوم کے اہل خانہ، دوستوں اور پارٹی کارکنان سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے مرحوم کے لیے دعائیں مغفرت کی۔ انہوں نے دعا کی اللہ تعالیٰ مرحوم کو اپنے جبار رحمت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لواحقین کو صبر جمیل دے۔ آفتاب شوبان میرانی نے 1990 میں سندھ کے 18ویں وزیر اعلیٰ کے طور پر خدمات انجام دی۔ بعد ازاں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو دور حکومت میں اکتوبر 1993 سے نومبر 1996 تک وفاقی وزیر دفاع کے عہدے پر فائز رہے۔ اسلام آباد بار کونسل انتخابات غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ، عبدالرحمان ہرباجوہ 902 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر، راجہ علیم عباسی کا 820 ووٹ لے کر دوسرا، چودھری حفیظ اللہ یعقوب 812 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر، محمد ظفر کھوکھر کا 796 ووٹ لے کر چوتھے نمبر پر، آصف عرفان 701 ووٹ لے کر 5ویں نمبر پر موجود۔ اسلام آباد بار کونسل انتخابات میں مجموعی طور پر 21 امیدوار مد مقابل، بار کونسل میں پہلے 5 سے زیادہ امیدوار رہنے والے ووٹ میں فاتح کرا۔ اور رضا ہمارے نمائندے مزید بتائیں گے اور بتائے گا اسلام آباد بار کونسل کے الیکشن کا یہ معاملہ ہے۔ جی بالکل، دیکھیے اسلام آباد بار کونسل کے جو انتخابات ہیں ان کی گنتی کا جو عمل ہے وہ جاری ہے اس وقت، اور غیر حتمی اور غیر سرکاری نتیجے کے مطابق اس وقت کی جو گنتی ہو چکی ہے ووٹوں کی، عبدالرحمان ہرباجوہ 902 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہے، راجہ علیم عباسی 820 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہے، اور چودھری حفیظ اللہ یعقوب 812 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر موجود ہے، جبکہ ظفر کھوکھر 796 ووٹ لے کر چوتھے نمبر پر ہے، آصف عرفان ایڈوکیٹ 701 ووٹ لے کر 5ویں نمبر پر موجود ہے۔ اسلام آباد بار کونسل انتخابات میں مجموعی طور پر 21 امیدوار جو ہے وہ مقابل ہیں، اور بار کونسل میں پہلے 5 سے زیادہ ووٹ دینے والے امیدوار جو ہے فاتح قرار پائیں گے۔ جی صحیح، بہت شکریہ۔ کلمے کی بنیاد پر گلگت بلتستان کے عوام نے پاکستان کے ساتھ الحاق کیا۔ آج کا دن گلگت بلتستان کے غیور عوام کی عظیم جدوجہد کا دن ہے۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حاجی گلبر خان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا 2009 میں گلگت بلتستان کو شناخت دی گئی۔ گلگت بلتستان کے عوام محب وطن اور پرامن لوگ ہیں، ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ گلگت بلتستان کے غیور عوام دفاعی اور جغرافیائی اعتبار سے انتہائی اہم 72,000 مربع میل کے اس علاقے کو بغیر کسی بیرونی امداد کے ڈوگروں سے آزاد کرایا اور کلمے کے بنیاد پر بلا مشروط پاکستان کے ساتھ الحاق کیا۔ آپ نے 2009 میں گلگت بلتستان کو شناخت دی ہے۔ اسلام آباد کسٹم ہاؤس کراچی کے قریب کسٹم کی گاڑی اور موٹر سائیکل کا حادثہ ہوا۔ 2 اہلکار معطل۔ FIR کے مطابق جھگڑے کے دوران کچھ مقامی لوگوں نے کسٹم کے عملے کے ساتھ ہاتھا پا کی۔ اگرچہ یہ واقعہ سرکاری فرائض سے متعلق نہیں تھا، تاہم متعلقہ عملے کے غیر پیشہ ورانہ رویے پر کارروائی جاری۔ FIR ہر قسم کی صورتحال میں پیشہ ورانہ طرز عمل، شفافیت اور جواب دہی کے لیے پرعزم ہے۔